आधा तीतर और आधा बटेर। मैं रो भी रहा हूं, मैं लड़खड़ा भी रहा हूं, मैं खड़ा भी नहीं हो पा रहा। ड्रामा किया हुआ इन्होंने बेगैरतों ने कि हमारी फौज और ये खुल के खड़े हो। अगर फौज के साथ हैं जो होना चाहिए कि वो फौज ने आपके क्या किया है। फौज जो बेगैरत इनको ब्रेन वॉश करते आ रहे हैं, जो बेगैरत आज भी अब सब कुछ करवाने के बाद, मुल्क में दुश्मन का काम करने के बाद, 65 साल में आग लगाने के बाद, जो बेगैरत आज ये कह रहे हैं कि हम मजम्मत करते हैं और ये नहीं होना चाहिए था। इन बेगैरतों की ना आंखों के आंसू देखे, ना इनके फरमाइशी दर्द देखे, ना इनके पकड़े जाने पर हस्पताल की दौड़े देखे, क्योंकि ये वही लोग थे जो तहरीक इंसाफ में कहते थे कि जब किसी को अरेस्ट करते हैं के लिए, अपनी हवस के लिए, अपनी नलायकी छुपाने के लिए, अपनी करप्शन बचाने के लिए बच्चे, मासूम माँ बहन बेटियों को गुमराह करूं और अपनी तनसीबात में आग लगवा दूं, पाकिस्तान को आग में झोंक दूं, तो मैं इस सियासत को लानत भेजता हूं। और फिर फरमाइशी प्रोग्राम के तहत, जैसे मैंने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में कलमा पढ़ के कहा था, वो भी साबित हो गया। जो इससे पहले चीज़ें कही वो भी सब साबित हो गई। मेरी सबसे पहले तो गुजारिश है, क्योंकि ये सब कुछ जो 9 मई को हुआ है हमारी अफवाज के साथ और जो हमारे शहीदों के साथ, उसमें मेरी बाबा इख्तियार और चीफ जस्टिस साहब और आर्मी चीफ से गुजारिश होगी कि देखें, ये जो बच्चे हैं, मासूम जो थे, हमारे कौम के बच्चे हैं, हमारे बच्चे हैं, यंगस्टर्स हैं, बहन बेटियां हैं, माएँ हैं, जो ब्रेन वॉश होकर गुमराह होने के बाद इस गलाजत के अमल का हिस्सा बने, जिसमें आग जलाओ, घिराओ, अपनी तंजीबात, अपने कोर कमांडर हाउस, अपनी शहीदों की जगहें जलाई हैं। तो इन पे तो आप लोग प्लीज़, मेरी गुजारिश होगी आप लोगों से कि इनसे हमदर्दी करें। ये वो बच्चे हैं, ये वो माँ बहन बेटियां हैं हमारी, जो गुमराह हो गए ब्रेन वॉश करने के तहत। लेकिन जो बेगैरत इनको ब्रेन वॉश करते आ रहे हैं, जो बेगैरत आज भी अब सब कुछ करवाने के बाद, मुल्क में दुश्मन का काम करने के बाद, 65 साल में आग लगाने के बाद, जो बेगैरत आज ये कह रहे हैं कि हम मजम्मत करते हैं और ये नहीं होना चाहिए था। इन बेगैरतों की ना आंखों के आंसू देखे, ना इनके फरमाइशी दर्द देखे, ना इनके पकड़े जाने पर हस्पताल की दौड़े देखे, क्योंकि ये वही लोग थे जो तहरीक इंसाफ में कहते थे कि जब किसी को अरेस्ट करते हैं इनको बीमारी याद आ जाती है। और मैं फिर से चीफ जस्टिस साहब बाबा इख्तियार और आर्मी चीफ से आर्मी एक्ट के तहत गुजारिश करूंगा, बल्कि अपील करूंगा, स्ट्रांगली अपील करूंगा कि ये जो बेगैरत हैं, जिन्होंने बेशर्मी, बेहयाई, मक्कारी, चोरी, झूठ के तहत आम बच्चों को, माँ बहन बेटियों को, गरीबों को गुमराह किया है और गुमराही के तौर पे आग लगवाई है, अपनी तनसीबात पे मुल्क का अपना नुकसान करवाया है, इन बेगैरतों को कड़ी से कड़ी सजा ऐसी दी जाए कि जो इबरत का निशान बने और कोई भी आदमी किसी मासूम बच्चे बच्चियों से कौम की ना खेल सके। ये क्या ड्रामा किया हुआ इन्होंने बेगैरतों ने कि हमारी फौज और ये खुल के खड़े हो। अगर फौज के साथ हैं जो होना चाहिए कि वो फौज ने आपके क्या किया है। फौज के जो जवान हैं, जो शहादतें बॉर्डर्स पे दे रहे हैं आपके लिए, हमारे लिए, मुल्क को इक़्तिदार के लिए हमारे हवाले कर देते हैं, उन फौजी जवानों को जिनके बच्चे यतीम हो रहे हैं, जिनकी माएँ अपने बच्चों की कुर्बानियाँ दे रही हैं, जिनकी बीवियाँ बेवा हो रही हैं जवानी के अंदर, उनकी शहादतों का हम मजाक उड़ा रहे हैं। और पहले सोशल मीडिया के तहत हम कब्रिस्तान और कब्र में जो लोग जा चुके हैं, समेत मेरी वालदा की जो दुनिया में नहीं है, उधर तक थे। अब आप उनकी कब्रों को जलाने और गिराने तक आ गए हैं। जिन लोगों ने काम कराया है बेगैरतों ने, उन बेगैरतों से बड़ा क्लियरली मुखातिब हूं, अपने इक़्तिदार, अपनी सियासत के लिए बेगैरती बंद करो और बंद करने के साथ खड़े हो कि ये अदलिया भी हमारी है, ये फौज भी हमारी है, ये पुलिस भी हमारी है, ये जितने इदारे हैं ये हमारे। पाकिस्तान है तो सब है और पाकिस्तान ने सब कुछ दिया है। और इमरान खान साहब ने जो मुझे सबक सिखाया था 15 साल, वो शायद भूल गए हैं कि मुझे याद है कि पहले अपना मुल्क। ये कौन लोग हैं जो ये सब कुछ कर रहे हैं। और मैं आपसे फिर से गुजारिश करूंगा कि कड़ी से कड़ी सजा इन बेगैरत सियासी रहनुमाओं की इबरतनाक होनी बहुत जरूरी है कि आज ये बैठ के जेलों से मैसेजेस करवा रहे हैं कि हमसे बातचीत कर ले। कोई आके कह रहा है, मैसेज करा रहा है, फोन कर रहा है कि भाई मुझे माफी दे दे,
میں یہ سارا ملبہ اس پہ ڈال دوں گا. آج ان سب ایشوز کے اوپر 9 مئی کے سانے کے اوپر آج ان کا جمہوریت، ان کے جو اوور جمہوریت بنے ہیں، جو ملک کے باپ بنے ہوئے ہیں، یہ پاکستان سے بڑے ہو گئے ہیں بغیرت. ان بغیرتوں کو آپ سزا دینے کی ضرورت ہے، اور اس میں کوئی یو ٹرن نہیں ہوگا. اس میں کوئی پرانے پریسیڈنٹ کے تحت معافی نہیں ہوگی، کیونکہ اگر معافی ہوئی تو پھر ہمارے جیسے لوگ ملک بچانے کے لیے جو نکلے تھے، جنہوں نے غداری کے میڈل بھی لیے، جنہوں نے اپنی والدہ جن کی ڈیتھ ہو چکی ہے ان کے بھی بارے میں سوشل میڈیا میں بکواس سنی، پھر جب وہ اپنے ہاتھ میں لے لیں گے پاکستان کو بچانے کے لیے تو وہ چیز ٹھیک نہیں ہوگی. ابھی بھی میں بہت ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، اور بہت ذمہ داری سے کنارے اور شایوں میں باتیں کر رہا ہوں، سمجھا رہا ہوں کہ بس کرے ڈرامہ. یہ آدھا تیت اور آدھا بٹیر بند کرے. فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، کھڑے ہونا چاہیے، کھڑے رہنا چاہیے، کیونکہ فوج آپ کی دفاع ہے. آپ کے جو شہید ہو رہے ہیں جوان، ان کی قدر کرے، وہ بھی ہم میں سے ہی ہے. وہ وہاں جانے دیتے اور یہاں ہم سیاست کا بازار چمکاتے ہیں. شرم آنی چاہیے. پولیس، جو حال پولیس کا آپ نے کیا، پولیس ہماری ایسی نہیں تھی. اس کو کھڑا کریں، ان کے ساتھ کھڑے ہوں. عدلیہ کو طاقتور کریں. جو ہمارے علماء دین ہیں ان سے کہتا ہوں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں تو آپ فتوے دیتے ہیں، آ کر اپنا رول پلے کریں. جو وکلا ہے ہماری، جو بیک بون ہے، پڑھی لکھی قوم بھی ہے، قانون بھی جانتی ہے، وہ آگے بڑھیں. اب ملک بچانے کی باری ہے. آدھا آدھا کھیل بند کریں. یہاں بھی اچھے، وہاں بھی اچھے، ادھر بھی اچھے. فوج میں بھی کوئی چیز غلط ہوگی تو کھڑے ہوں گے ہم. یہ اصول بنائیں. میں نے 6 مہینے پہلے جو ساری باتیں کی تھی، ایک ایک بات، نہ میں قتل کا حصہ بنا، نہ قتل و غارت کا حصہ بنا، نہ میں افواج کے خلاف پروپیگنڈا کا حصہ بنا، نہ میں آگ بجھانے کا، آگ لگانے والوں میں سے ان کا حصہ بنا. اگر مجھے اس چیز کے اوپر سیاست کرنی ہے کہ میں لوگ معصوموں کو اپنے اقتدار کے لیے، اپنی ہوس کے لیے، اپنی نالائکی چھپانے کے لیے، اپنی کرپشن بچانے کے لیے بچے، معصوم ماں بہن بیٹیوں کو گمراہ کروں اور اپنی تنصیبات میں آگ لگوا دوں، پاکستان کو آگ میں جھونک دوں، تو میں اس سیاست کو لعنت بھیجتا ہوں. آج اپنے آپ کو سیاست دان کہلوانے والا، اسٹوڈنٹ بھی کہلانے والا، شرمناک چیز ہے. پھر میری گزارش آخر میں ہوگی کہ پلیز آرمی ایکٹ کے تحت ضرور ایکٹ کریں، سخت سے سخت سزا دیں. اس میں دو رائے نہیں ہونی چاہیے اور ڈیلے نہیں ہونا چاہیے. انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. جو جیلوں میں قیادتیں بیٹھی ہوئی ہیں، جن میں گٹر کے کیڑے سانپ موجود ہیں اور خاص بھی موجود ہیں، جن کی خاص ڈائریکشن کے تحت گھر میں بھی وار ہوا ہے، ان سب کو کیفے کردار تک پہنچائے. لیکن ان معصوم بچوں کا ضرور خیال رکھیں جو گمراہ ہو گئے. ان ماں بہن بیٹیوں کو پلیز تھوڑا سا ان کے لیے ایز آف کریں. ان کو گمراہ کیا گیا ہے ایک سازش کے تحت، مذمت سازش کے تحت، آرگنائزڈ وے میں. ان کو، کیونکہ میں حصہ رہا ہوں، مجھے ایگزیکٹلی پتا کیا ہوا ہے. اور یہ بھی میں پیٹ کر 9 مئی سے پہلے بھی کہتا رہا، 9 مئی کو بھی یہ کہتا رہا کہ آپ لوگ گمراہ نہ ہو. آپ سے آگ لگوائیں گے، آپ کا کوئی والی وارث نہیں ہوگا، آپ کو چھڑانے بھی کوئی نہیں آئے گا. اور آپ نے دیکھا، پاکستانی قوم نے دیکھا کہ آج سب نے، تحریک انصاف کے لیڈرز نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا ہے کہ ہمارا ان بچوں سے، ماں بہن بیٹیوں سے کوئی تعلق نہیں. تو بار کے لیے، اپنی ہوس کے لیے، اپنی نالائکی چھپانے کے لیے، اپنی کرپشن بچانے کے لیے بچے، معصوم ماں بہن بیٹیوں کو گمراہ کروں اور اپنی تنصیبات میں آگ لگوا دوں، پاکستان کو آگ میں جھونک دوں، تو میں اس سیاست کو لعنت بھیجتا ہوں.